अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें बात रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। 29 मार्च 2025 अहम फल्कियाती तब्दीली से मुतलिक जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखें और अपने बुर्ज से मुतलिक तफसीलात जानें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी मज़ीद वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। मोहतरम बहनों व भाइयों, ये जरूर याद रखिएगा, मौला करीम आज हम सबके कबीरा सगीरा गुनाहों को बख्श दे, आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिख कर कमेंट्स में जरूर शेयर करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ कि आज हम एक इंतहाई अहम फल्कियाती तब्दीली पर बात करने जा रहे हैं जो 29 मार्च 2025 को रूनुमा होगी। जी हाँ, सियारा ज़हल यानी सैटर्न अपने घर बुर्ज दिलों से निकलकर बुर्ज होत में दाखिल हो जाएगा और यहाँ तकरीबन 2.5 साल क़याम करेगा। ये तब्दीली तमाम बुर्जों पर गहरे असरार डालेगी, कुछ के लिए खुशखबरी लाएगी जबकि कुछ को आजमाइशों से गुजरना होगा। इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे ये तब्दीली आपके बुर्ज पर कैसे असर डालेगी और ज़हल की साठ सट्टी और ढैया किन बुर्जों पर असरअंदाज होगी। सियारा ज़हल 29 मार्च को बुर्ज होत में दाखिल होगा और यहाँ तकरीबन 2.5 साल गर्दिश करेगा। सियारा ज़हल की बुर्ज होत में दाखिल होने से वो तमाम दोस्त जिनकी पैदाइशी ज़ायचा में सियारा कमर बुर्ज जदी में पड़ा हुआ है, 29 मार्च से इनकी साठ सट्टी खत्म हो रही है और बेशुमार रुकावटों, तकलीफों, परेशानियों, सुस्त रफ्तारी, मुफलसी, दबाव, बोझ वगैरह से छुटकारा हासिल हो सकेगा। सियारा ज़हल 29 मार्च को अपने घर बुर्ज दिलों से निकल कर बुर्ज होत में दाखिल होगा तो वो तमाम दोस्त जिनके पैदाइशी ज़ायचा में सियारा कमर बुर्ज सुल्तान या बुर्ज अकरब में पड़ा हुआ है, अब इनका ढैया खत्म हो जाएगा और आराम, सुकून, सुख और राहत, आसानियां व कामरानियां नसीब होंगी इंशाअल्लाह ताला। साठ सती क्या है? ज़हल की साठ सती एक नजूमी इस्लाह है जो इस वक्त को जाहिर करती है जब ज़हल सैटर्न किसी शख्स के ज़ायचा में चांद के ऊपर वाले घर यानी साइन या बाद वाले घर में दाखिल होता है। ये अरसा तकरीबन 7.5 साल पर मुहीत होता है, इसलिए इसे साठ सती कहा जाता है। साठ सती के मराहल, ये दौर 3 हिस्सों में तकसीम होता है। पहला फेज जब ज़हल चांद से एक घर पहले आता है, दूसरा फेज जब ज़हल चांद के ऐन ऊपर आता है, सबसे अहम और चैलेंजिंग मरहला। नंबर 3 तीसरा फेज जब ज़हल चांद से अगले घर में होता है और इसके असरात। साठ सती को अमूमी तौर पर एक मुश्किल वक्त समझा जाता है और इस दौरान इंसान को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है, जैसे माली मुश्किलात, सेहत के मसाइल, ज़हनी दबाव और परेशानी, पेशावराना रुकावटें, रिश्तों में मसाइल। क्या साठ सती हमेशा मनफी होती है? नहीं, हर किसी के लिए ये वक्त मनफी नहीं होता। अगर ज़हल किसी शख्स की कुंडली में अच्छे असरात रखता हो तो ये वक्त तरक्की, कामयाबी और ज़हनी पुख्तगी भी ला सकता है। साठ सती से बचाव के लिए तदबीर: ज़हल की दुआओं का विर्द करना, ज़हल के मुतल्लिक खैरात करना, काले तिल, लोहा, सरसों का तेल और चमड़े की चीजें अतिया करना, खुद को मुस्बत रखने और सब्र से काम लेने की कोशिश करना, ये तमाम बातें एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक हैं और इन पर यकीन रखना या ना रखना हर फर्द की जाती तरजीह है। इल्म नजूम में ढैया या ढैया एक इस्तिलाह है जो ज़हल यानी सैटर्न के मखसूस असरात को बयान करने के लिए इस्तेमाल होती है। ये संस्कृत से मखूज है जिसका मतलब है 2.5 साल का अरसा। ढैया का मतलब और असरार: ज़हल यानी सैटर्न जब किसी शख्स के ज़ायचे में चांद कमर के बुर्ज से चौथे या 8वें घर में दाखिल होता है तो इसे ज़हल की ढैया कहा जाता है। इसका असर तकरीबन 2.5 साल तक रहता है, इसलिए इसे ढैया या डाहिया कहा जाता है। ये ज़हल की सवासती की तरह एक असर होता है लेकिन इतना शदीद नहीं। ढैया के दौरान जिंदगी में मुश्किलात, दबाव, तखीर और रुकावटें आ सकती हैं, मगर ये शख्स की जदोजहद, मेहनत और सब्र का इम्तिहान भी होता है। ज़हल की ढैया के असरात: अगर आपका कमर चांद बुर्ज सुल्तान या अकरब में था तो आप पर ज़हल की ढैया चल रही थी जो अब खत्म हो रही है। इसके मुमकिन असरात ये हो सकते हैं: मुश्किलात में कमी, जिंदगी में जो रुकावटें या परेशानियां चल रही थी वह आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू होंगी। माली इस्तेहकाम, माली मसाइल या गैर मुतवक्के अखराजात में कमी आएगी। नंबर 3 ज़हनी दबाव में कमी, नफसियाती दबाव और परेशानियां कम हो सकती हैं। नंबर 4 नए मौके, कारोबारी, नौकरी या तल्लुकात में बेहतरी के इम्कानात बढ़ सकते हैं। नंबर 5 फैसला साजी में बेहतरी, पिछले 2.5 साल में जो उलझने या गलत फैसले हुए इनसे सबक मिलेगा और चीजें वाज़ेह होंगी। सियारा ज़हल 29 मार्च 2025 को बुर्ज होत में दाखिल होगा। तमाम बुरूज के लिए इसका मुकम्मल तफसीली जायजा। साठ सती और ढैया के असरात 29 मार्च 2025 के बाद। साठ सती वो अरसा होता है जब ज़हल किसी शख्स के पैदाइशी ज़ायचे में चांद के बुर्ज से एक बुर्ज पहले, इसी बुर्ज में और एक बुर्ज बाद में सफर करता है। ये दौर तकरीबन 7.5 साल तक रहता है और आजमाइशों, मुश्किलात और तब्दीलियों का वक्त होता है। ढैया वो दौर होता है जब ज़हल किसी फर्द के चांद से चौथे या 8वें घर में हरकत करता है जो कि 3.5 साल का होता है और दरमियाने दर्जे की आजमाइशें लाता है। सियारा ज़हल और इसके असरात: ज़हल को इल्म नजूम में कर्मों का मुंसिफ कहा जाता है। ये सियारा नज़्म व ज़ब्त, मेहनत, आजमाइश, इंसाफ, सब्र और तवीलुल मुद्दती कामयाबी की अलामत है। जब ज़हल किसी बुर्ज में दाखिल
داخل ہوتا ہے تو وہ اس برج اور اس سے منسلک افراد پر اپنا اثر ڈالتا ہے۔ برج حوت ایک آبی اور روحانی برج ہے جس پر نیپچون حکمرانی کرتا ہے۔ نیپچون خواب، وجدانی، تخلیقی صلاحیتوں اور روحانیت کا نمائندہ ہے، جبکہ ذہل حقیقت، ڈسپلن اور سخت محنت کی علامت ہے۔ ان دونوں توانائیوں کا امتزاج کچھ لوگوں کے لیے بہتری اور کچھ کے لیے چیلنجنگ لائے گا۔ 60 ختم ہونے والے برج۔ برج جدی کیپریکون، اچھے دنوں کا آغاز۔ آپ پر پچھلے کئی سالوں سے ذہل کی سخت آزمائشیں چل رہی تھیں، لیکن 29 مارچ 2025 کے بعد آپ کی 60 ختم ہو جائے گی۔ آپ کو مشکلات، دباؤ اور مالی پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ نئے مواقع اور کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ ازدواجی اور کاروباری معاملات میں بہتری آئے گی۔ اس پر مکمل تفصیلات آپ کو اگلی ویڈیو میں ملے گی۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ ڈھیا ختم ہونے والے برج۔ برج سرطان کینسر اور برج عقرب اسکورپیو۔ اگر آپ کا پیدائشی چاند برج سرطان یا برج عقرب میں ہے تو آپ کی ڈھیا 29 مارچ 2025 سے ختم ہو رہی ہے۔ اب آپ کو ذہنی دباؤ اور رکاوٹوں سے نجات ملے گی، مالی استحکام حاصل ہوگا، ازدواجی اور گھریلو زندگی میں سکون ملے گا۔ مکمل تفصیلات اگلی ویڈیو میں۔ اس ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ 60 شروع ہونے والے برج۔ برج دلو یعنی ایکویرس، آزمائش کا وقت۔ اگر آپ کا چاند برج دلو میں ہے تو آپ کی 60 کا پہلا فیز شروع ہوگا۔ اس عرصے میں کیریئر اور مالی معاملات میں چیلنجز آ سکتے ہیں، صحت پر دھیان دینا ضروری ہوگا۔ روحانی ترقی ممکن ہے مگر صبر اور حکمت سے کام لینا ہوگا۔ ڈھیا شروع ہونے والے برج۔ برج حمل ایریز اور برج قوس یعنی سیجیٹیریس۔ اگر آپ کا چاند برج حمل یا قوس میں ہے تو آپ پر ذہل کی ڈھیا شروع ہو رہی ہے۔ اس دوران گھریلو اور مالی مسائل میں اضافہ ہو سکتا ہے، ذہنی دباؤ میں اضافہ ہوگا مگر برداشت ضروری ہے۔ محنت اور استقامت سے ہی کامیابی ممکن ہے۔ ذہل کی برج حوت میں منتقلی کے تمام برجوں پر اثرات۔ جن بروج کی 60 ختم ہوئی ہے اور جن بروج پر ڈھیا شروع ہوئی یا ڈھیا ختم ہوئی ہے، اس کے لیے ہم مکمل تفصیلی ویڈیو آپ تک جلد ہی پہنچائیں گے۔ اس ویڈیو کا انتظار کیجیے گا اور ضرور دیکھیے۔ تو ہمارا پہلا برج برج حمل یعنی ایریز۔ تخلیقی صلاحیتیں بڑھیں گی، اخراجات پر قابو رکھیں ورنہ مالی پریشانی ہو سکتی ہے، صبر سے کام لینا ہوگا، جلد بازی نہ کریں۔ ہمارا دوسرا برج ہے برج ثور یعنی ٹورس۔ نئے کاروباری مواقع اور استحکام ملیں گے، مالی لحاظ سے بہتر وقت شروع ہو سکتا ہے، غیر ضروری تنازعات سے بچیں۔ ہمارا تیسرا برج ہے برج جوزا جیمنائی۔ ملازمت اور کیریئر میں ترقی کے امکانات ہیں، صحت پر توجہ دیں، خاص طور پر ذہنی تناؤ، کاروباری فیصلے سوچ سمجھ کر کریں۔ ہمارا چوتھا برج ہے برج سرطان یعنی کینسر۔ ذہنی دباؤ کم ہوگا اور خوشحالی کے آثار ہیں، سفر اور تعلیمی مواقع میں اضافہ ہوگا، گھریلو معاملات میں دانش مندی سے کام لیں۔ ذہل کے برج اسد یعنی لیو پر اثرات۔ وراثتی معاملات میں بہتری آ سکتی ہے، صحت کے مسائل پر قابو پانے کے لیے احتیاط ضروری ہے، کاروبار میں محتاط فیصلے کریں۔ ہمارا چھٹا برج ہے برج سملا یعنی ورگو پر ذہل کے اثرات۔ شادی اور شراکت داری میں استحکام آئے گا، مالی استحکام کے مواقع مل سکتے ہیں، غیر ضروری بحث و تکرار سے بچیں۔ ہمارا ساتواں برج ہے برج میزان یعنی لیبرا پر ذہل کے اثرات۔ صحت اور روزمرہ کی زندگی میں بہتری آئے گی، ملازمت میں استحکام مل سکتا ہے، خاندانی مسائل میں دانش مندی سے کام لیں۔ ہمارا آٹھواں برج ہے برج عقرب یعنی اسکورپیو۔ محبت اور معنوی تعلقات میں بہتری آئے گی، کاروباری معاملات میں ترقی ممکن ہے، زیادہ اخراجات سے بچیں۔ ہمارا نواں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس۔ گھریلو اور خاندانی معاملات میں احتیاط کریں، مالی معاملات میں منصوبہ بندی ضروری ہے، محنت سے ہی کامیابی ممکن ہے۔ ہمارا 10واں برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون۔ خوشحالی، ترقی اور سکون کا وقت آئے گا، کیریئر اور کاروبار میں بہتری آئے گی۔ ہمارا 11واں برج ہے برج دلو یعنی ایکویریس۔ 60 کا آغاز، صبر اور استقامت ضروری ہے، مالی اور صحت کے معاملات میں محتاط رہیں۔ ہمارا 12واں برج ہے برج حوت یعنی پائسس۔ 60 کا دوسرا فیز، آزمائشوں کا وقت، محنت اور دعا سے ہی کامیابی ممکن ہے۔ ذہل کے منفی اثرات کم کرنے کے طریقے: سب سے پہلے صدقہ دیں، خاص طور پر کالے چنے، سرسوں کا تیل، لوہا یا سیاہ چیزیں۔ نمبر 2، نماز اور دعا کا اہتمام کریں۔ نمبر 3، محتاجوں اور غریبوں کی مدد کریں۔ نمبر 4، صبر اور ایمانداری کے ساتھ زندگی گزاریں۔ تو پیارے ناظرین، ذہل کے صدقے کے فائدے اور طریقے: اگر آپ مالی پریشانی، نوکری کے مسائل یا زندگی میں رکاوٹوں کا سامنا کر رہے ہیں تو ذہل سیٹرون کے صدقے کا عمل کریں۔ ذہل کے صدقے کے فوائد: مالی پریشانیاں کم ہو سکتی ہیں، کاروبار اور نوکری میں بہتری آ سکتی ہے، قرضوں سے نجات مل سکتی ہے، ذہنی دباؤ اور نیند کے مسائل ختم ہو سکتے ہیں، قانونی اور عدالتی معاملات میں آسانی ہو سکتی ہے۔ ذہل کے صدقے کا طریقہ: ہفتہ یعنی سیٹرڈے کے دن درجہ ذیل چیزوں کا صدقہ کریں۔ کالی دال یعنی بلیک لینٹلز، کالے تل، بلیک سیسم سیڈز، سرسوں کا تیل، مسٹرڈ آئل، لوہا یا سیاہ کپڑا، آئرن اور بلیک کلوتھ، کالے کوے کو گوشت کھلائیں۔ یاد رکھیں، صدقہ ہمیشہ خلوص نیت سے دیں، بغیر کسی کو بتائے صدقہ کریں، غریبوں، یتیموں اور نادار افراد کی مدد کریں، شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔
वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने बुर्ज और सवालात कमेंट में लिखें ताकि हम मजीद रहनुमाई कर सकें। कमेंट्स में बताएं कि अगर आपको ये तज़किया पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और मजीद एस्ट्रोलॉजी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रखें, ये ज़ायचा एक अमूमी रहनुमाई है, इसे रहनुमाई के तौर पर लें और अपनी ज़िंदगी के फैसले हमेशा अक्लमंदी और तदब्बुर के साथ करें। अल्लाह सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। बाकी गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ये पेशगोइयाँ अमूमी हैं और उनका मकसद सिर्फ रहनुमाई देना है। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB एस्ट्रो की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जो आप हमारी इन वीडियोस को देखकर अच्छे कमेंट्स करते हैं। और अगर इनसे कोई फ़ायदा उठाते हैं तो आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को मुकम्मल देख के कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें ताकि आपको मज़ीद दिलचस्प एस्ट्रोलॉजिकल अपडेट्स मिल सकें। आप सबका शुक्रिया। अल्लाह आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे और आप सबको दुनिया जहां की खुशियों से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन।